हमारे यहाँ माइयों होती है ना, लड़की शादी से पहले माइयों में बैठती है। माइयों में बैठने का मतलब क्या मैं बताऊं? 3 दिन पहले इसलिए बिठाया जाता है, एक जगह बैठेगी, क्यों? उसे तैयारी कराई जा रही है कि इसे दूसरे घर जाना है। जैसा कि हाफिज कुरान जब मुसल्ले पे जाता है तो उससे पहले पारा याद करके आता है। समझ में आ रही है? नमाजी मस्जिद में जाता तो पहले वुजू बना के आता है। हर इंसान तैयारी करता ना, तो वो लड़की ताकि उसका दिल ना घबराए, अभी तक माँ के पास रहती थी, बाप के पास रहती थी, अब एक जगह बैठी रहेगी, सूरह यासीन पढ़ पढ़ के पानी पीती रहेगी ताकि इसका दिल मजबूत हो। और 3 दिन तक जो औरतें अक्लमंद हैं, पढ़ी लिखी हैं, बुजुर्ग हैं, वो समझाएंगी बेटी ससुर का मर्तबा ये होता है, बाप का मर्तबा ये होता है, शौहर का मर्तबा ये होता है, तुम्हारा असली घर कौन सा है, तुम अपने घर को समझना, अपने शौहर को शौहर समझना, अपने ससुर को ससुर समझना, अपनी सास को सास समझना। बेटी एक फैक्ट्री चलाना आसान है मगर ससुराल चलाना बड़ा मुश्किल है। बेटी अपने बाप की बेइज्जती मत करिए, अपनी माँ की बेइज्जती मत करिए, आधी रोटी खा लिए, बर्दाश्त कर लिए। बेटी हमें ये सुनना मिले, ये सुनने ना मिले फलाने की बेटी भाग के आ गई, ये सुनने मिले फलाने की बेटी ने घर में नूर पैदा कर दिया। ये सारी बातें समझाने के लिए और 3 दिन तक के लिए, ताकि सूरह नूर पढ़े, सूरह त्वाहा पढ़े, उसके चेहरे पे नूर आए, और नमाज पढ़े, कुरान पढ़े। और 3 दिन तक जब ये चीज पढ़ेगी, अगर इस पे कोई नजर होगी तो नजर खत्म हो जाएगी, कोई किसी शय की नजर होगी वो भी खत्म, ये सारी चीजें खत्म। इसलिए सारे काम काज, ताकि इसके हाथ नरम हो जाए, इसको सुकून मिल जाए, इसकी थकावट उतर जाए, भागना दौड़ना घर में काम करती रहे, 3 दिन के लिए आराम और अल्लाह अल्लाह करती रहे ताकि इसका दिल दीन से जुड़ जाए। ये होता है। मगर आज माइयों हो गई तो खानदान की जितनी बिगड़ी हुई लड़की हैं, जो चचेरी तैरी मुमेरी खलेरी फुपेरी मिठाई के डिब्बे ले लेके सब उसी के पास घुस गई, अब मोबाइल ले लेके सेल्फी ले रही है, सेल्फी लगड़ी, सेल्फी और निरी गंदी गंदी बातें कि तू ऐसा करिए वैसा करिए, पता नहीं कहां कहां के चुटकुले सुना रही हैं और उसे हंसा रही हैं, गुदगुदा रही हैं, और तू घर को ऐसा कर दिया हम देख लेंगे, वैसा निरा बिगाड़ के रख दिया 3 दिन में। थोड़ी मोड़ी सुधरौगी भी थी तो और बिगाड़ दिया। और अम्मा उधर पानदान खोला, वो पान खिला रही है, ये है अम्मा साहब, ध्यान नहीं रख रही है बेटी का। और अगर ज्यादा चीखे आ गई, आवाज आ गई, भैया कोई बोल गए, अब्बा बोल गए, तो अम्मा बोली चुप जा, लड़की आई है, इकट्ठी हो रही है, खेलने दो। ये अम्मा टम्मा बन गई। अब अगर कोई ताऊ चचा बोल भी गए तो बोले चुप करो, तुम अपनी चारपाई बाहर ले जाओ, यही दिन होते हैं, वो लड़की है, वो आई है, वो कर रही है, करने दो। ले इस अम्मा ने पानदान ले गए, ये और रेड़ मारी है, आधा किलो पान खा के पिचकारी छोड़ रही है, पिचकारी है, बेटी के कोई हक अदा नहीं कर रही है। माइयों किस लिए बिठाए जाते हैं? अब मैं तकरीर खत्म करने लगा हूं, आखिरी बात बता दूं, अल्लाह माफ फरमाए, इसलिए ये बातें उठा। अगर मैं चाहूं ना तो 2 मिनट में 3 मिनट में तुम्हें खुदा खुदा के नारे भी लगवा सकता हूं, मगर कभी कभी ये मौका मिलता है ये बातें बताने का। बड़े बड़े स्टेजों पे हम ये बातें, क्योंकि ये ऐसा मौजू नहीं होता, वहां तो और बयान होते हैं, मगर ये शादियां या मंगनियां या इस पे या उस पे जो सारी बातें बोलने का मौका यही मिलता है। माइयों किस लिए थी, लेकिन बिल्कुल बदल के रातों रात मोबाइल देख रही है, वो माइयों में बैठोगी, उसके हाथ में कुरान होता ना, उसे सारे हुकूक बताती, कोई आलिमा औरत को बुला करके, समझे, लड़की को बुला करके 3 दिन उसकी सही तरबियत कर देती, उसका जहन साफ कर देती कि बेटा शौहर को गुस्सा भी आता है। बेटा हजरत अली को जब गुस्सा आता था तो सैयदा फातिमा क्या करती थी, समझे, और कभी कभी बीबी को जब गुस्सा आता था तो हजरत अली क्या करते थे।
گھر میں کیسے چلتا ہے؟ بیٹا نبی نے فرمایا شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے نکلنا جائز نہیں، مگر اب ایمانداری سے بتاؤ ایسا ہو رہا؟ عورتیں شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے قدم نہیں نکال رہی ہیں، ایسا ہو رہا؟ بتاؤں ہاں بتاؤں کیا ہو رہا؟ تم تو چلے گئے دھان لگانے اور یہ چلی گئی محلے میں آگ لگانے، اجازت کی بات کر رہے ہو؟ برے حال ہیں، اللہ معاف فرمائے۔ سمجھ میں آگے پیارو؟ بس میں تم سے اتنی بات کہہ کر کے جاؤں گا۔ ہاں اور کربلا میں چلا گیا نا 2 گھنٹے لگیں گے، سمجھے، اور وہ موضوع الگ ہو جائے گا۔ یہ مبارک بات کے لائق ہیں انہوں نے اس وقت پہ، تم تھوڑا جگے تو ہو، جگ تو گئے مگر کام کی باتیں ملی ہیں۔ آخری بات جو بتانے جا رہا تھا وہ رہ نہ جائے، جب شادی ہو تو کیا کرنا چاہیے سنو۔ اسلامی طریقہ کتابوں میں ڈھونڈا کرو، شادیوں میں کیسے کیا ہوتا ہے۔ بارات ہو تو بارات میں مسجد کے امام کو، نمازی کو، حاجی کو، کسی عالم کو، بزرگ کو، طالب علم کو ضرور لے لیو، تاکہ کوئی حادثہ آنے والا ہو تو ان کی برکت سے ٹل جائے۔ دوسری بات، جب بارات چلی گئی تو عورتیں تو گئی نہیں۔ ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے، تم تو چلے گئے بارات، ان کے ہونے لگا پیٹ میں درد، اچھا ہمیں چھوڑ کے چلے گئے تو یہ گھر میں کرنے لگی کھوریا۔ اللہ معاف فرمائے، تھوڑی موڑی اگر شادی میں برکتیں رہ گئی تھی نا تو ان عورتوں نے کھوریا کر کے پوری شادی کا کھوریا کر ڈالا۔ اتنا گندا ناچ، تمہیں کیا پتا، تم تو رسگلے کھا رہے ہو شادی میں اور یہ ناچ رہی ہے، کھوریے میں یہ ہوتا ہے۔ توبہ توبہ، اللہ اللہ، لیکن کیا کرے دولہا میاں کی ماں، کھوریا نہ کرے، 7 کواری لڑکیوں کو جمع کر کے وضو بنوا لے، اور وضو بنوانے کے بعد 3 مرتبہ ان بچیوں سے سورہ رحمان پڑھوا لے۔ سورہ رحمان کو قرآن کی دلہن بتایا گیا ہے۔ اللہ اللہ، سورہ رحمان پڑھوا کر کے اور 1 گلاس پانی پہ دم کرا لے۔ جب دونوں میاں بیوی گھر میں آئے شام کو، بیٹا جب دلہن کو لے کر کے آئے تو دونوں کو آدھا گلاس پانی ماں پلا دے۔ امام جعفر صادق کہتے ہیں اگر ان پہ کسی پہ کوئی آفت ہوگی، بھوت یا نظر یا بہو پہ کسی بھی طریقے کی، اس دن پڑھنے سے، پانی پینے سے ساری چیزیں یہ ختم ہو جائیں۔ اب جب گھر میں آ جائے تو دولہا میاں کیا کرے؟ عشاء کی نماز پڑھے اور بی بی مصلی بچھا کر کے کمرے ہی میں نماز پڑھے، مصلی بچھا کر کے کمرے میں نماز۔ شوہر مہمانوں کو دیکھے، کسی کو کھانے کی ضرورت ہے تو کھانے کا انتظام، کپڑے لتے کی، بستر چارپائی کی ضرورت، جو بھی ضرورت ہے وہ انتظام کرے۔ ان تمام سے فارغ ہونے کے بعد اب اپنے بیوی کے کمرے میں جائے تو جیسے ہی کمرے میں داخل ہو بیوی پہ نظر پڑے تو سلام کرے، السلام علیکم ورحمت اللہ، اور اگر بیوی کی نظر پڑے تو بیوی اپنے شوہر کو سلام کر لے اور دونوں ایک دوسرے کے چہرے کو دیکھ کے مسکرا کر کے جواب دے دیں۔ حضرت امام جعفر صادق کہتے ہیں پہلی رات میں جو میاں بیوی سنت ادا کرنے کے لیے مسکراتے ہیں تو نبی کو اتنا پسند آتا، اتنا پسند، نہ اللہ کو بھی پسند۔ نبی نے فرمایا اگر پہلی رات میں دونوں میاں بیوی ایسے کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان دونوں کے ماں باپ کو جنت میں 2 جوڑے عطا فرمائے۔ اور ہمارے یہاں کیا سوچتے ہیں نا، بی بی کو سلام کرنا جائز ہی نہیں، بی بی کو گالیاں دینا جائز۔ بعض اتنا کوبڈا انسان ہے، اتنی گالیاں بکتا بی بی کو
اتنی اتنی موٹی گالی، اتنی اتنی موٹی، بیچاری کا کوئی قصور نہیں ہے، لیٹ بھاگ گئی، بی بی گالی سن رہی ہے۔ ارے پاگل ہے کیا بی بی نے لائٹ بھگا دی؟ کھیت میں گھاس پیدا زیادہ ہو گئی، بی بی گالی سن رہی ہے، لے کام اپنا نہیں چل رہا، بی بی کی سروس کر رہا گھر آگے، لے باز تو اتنا کو بڑا ہے جوتا چپل ہی پھیر دیتا صاحب۔ اور یہ بھی میری بہن جب تک 1 مہینے میں سروس نہ کرا لے یہ بھی سکون سے نہیں رہتی۔ اب کتنا ہنسو گے جب اپنی باری آئی تو۔ یہ بھی اس کی بھی زبان قبضے میں، ٹر ٹر ٹر، خالی مولی پنگے لے رہی ہے، کھانے کے ٹائم تو کھزر کھزر۔ اچھا ہے نہیں حضرت؟ بول نہیں رہا ہو کیا بات، ڈر رہے ہو کیا؟ یہ میرے اسٹاف کے اس لیے بول دیتا ہوں میں۔ اب ذرا غور کر، خالی مولی پنگے لے رہی ہے، بھائی تجھے کیا مصیبت ہے، کھاتی رہے آرام سے۔ لیکن خالی جب تک 1 مہینے میں سروس نہ ہو تب تک، ایک دن سروس ہو جائے پھر پورا مہینہ ٹھیک چلتی رہتی ہے۔ اللہ کے بندو ایسا مت کرو، میاں بیوی دونوں اچھے سے زندگی گزارو، بڑھیا سے زندگی گزارو۔ اب تم اٹھا لو، بڑھیا سے زندگی گزارو، بڑھیا سے۔ کھیت میں گھاس پیدا ہو گئی، بیوی بیچاری گالی سن رہی ہے، بتاؤ، اماں کی گالی، ابا کی گالی، بہن کی گالی دینے پہ آتا آنکھیں بند کر کے گالی دے رہا صاحب، پورے شجرے کو گالی، بہت پکی گالی یاد ہے۔ اللہ اللہ سنو ذرا، ہاں تو کیا کرتے ہیں، یہ سوچتے ہیں بی بی کو سلام کرنا غلط ہے، اور عورتیں سمجھتی ہیں نا کہ اگر کوئی شوہر کا نام لے دے تو نکاح ٹوٹ جا۔ یہ بھی مسئلے چلتے تھے گاؤں میں، اب اگر کوئی تو وہ شوہر کا نام نہیں لیتی تھی۔ ایک عورت کے 2 بچے ہوئے، مطلب 2 بچوں کی ماں تھی وہ، ایک گورے رنگ کا پیدا ہوا، اس کا نام اس نے بھورا رکھ دیا، اور جو کالے رنگ کا ہوا اس کا نام کلوا رکھ دیا، سمجھے؟ اب سنو، اور شوہر کا نام تھا رحمت اللہ۔ کیا نام تھا تمہارے اگر رحمت اللہ ہو تو معاف کر دیو، شوہر کا نام تھا کیا حاجی نواب صاحب؟ رحمت اللہ۔ اب وہ بیچاری جب نماز پڑھے تو سلام پھیرے، السلام علیکم ورحمت اللہ، تو اس نے سوچا اگر شوہر کا نام لے رہی تو نکاح ٹوٹ جائے گا، تب سلام پھیرتے، السلام علیکم کلوا کے ابا، السلام علیکم بھورا کے ابا۔ توبہ توبہ، کیا حالات ہیں یار۔ اسلام میں آتا جب پہلی رات، شوہر بی بی کے کمرے میں جائے تو سلام کرے، اللہ اللہ، بی بی مسکرا کر کے جواب دے دے، اور آگے سنو، جب کمرے میں پہنچ جائے تو کمرے میں 2 مصلے ہونا چاہیے، ایک مصلہ شوہر کا، ایک مصلہ بی بی کا، دونوں برابر میں مصلے بچھا دیے جائے، شوہر کا 4 انگل آگے، بی بی کا 4 انگل پیچھے، دونوں 4 رکعت نماز شکرانے کی ادا کرے۔ اے اللہ تیرا شکر ہے ہماری ازدواجی زندگی خوشحال گزرے، اور رکعت نماز پڑھنے کے بعد اب بی بی سامنے بیٹھے، شوہر ادھر بیٹھے، 3 مرتبہ آیت الکرسی، 3 مرتبہ 4 قل پڑھ کے پھونک دے، اور یہاں کے بالوں کی لٹ پکڑ لے، لٹ پکڑنے کے بعد بال گھماتا جائے اور پڑھتا جائے، فاللہ خیر حافظا وہو ارحم الراحمین۔ 11 مرتبہ پڑھنے کے بعد بالوں میں ایسے کر کے گانٹھ لگا دے، اور لگانے کے بعد دم کر دے۔ اب اللہ نے جو زندگی گزارنے کے لیے اجازت دی، حلال رکھا، اپنی زندگی گزارے۔ حضرت امام جعفر صادق کیا کہتے ہیں سنو، اگر پہلی رات میں کوئی
शौहर ऐसे करे तो उसकी बीबी की 12 साल तक बंदिश हो गई। अब उसकी बीबी पे 12 साल तक जादू असर नहीं करेगा, कोई जिन भूत वगैरह खबीस असर नहीं करेगा, अगर होगा तो खत्म हो जाएगा। हजरत इमाम जाफर सादिक कहते हैं अल्लाह अल्लाह, अगर इस रात में अल्लाह ने बच्चे की उम्मीद अता फरमा दी तो पैदा होने वाला बच्चा या तो आलिम रब्बानी होगा या फिर नेक और सालेह बच्चा पैदा होगा। हमारे यहाँ इस्लाम में क्या नहीं, सब कुछ है, मगर तुम पढ़ो देखो ढूंढो तभी तो। तुम्हें तो भांगड़े बजाने से ही फुर्सत नहीं है। क्या पकड़े? बालों की लट। 2 चीजें होती हैं, एक होता लट और एक होती है लट। जैसे ये बाल है ना, ये बाल, तो ये लट हो गई है। ऐसे ही यहाँ के बालों की लट पकड़े और पढ़ता रहे फल्लाहु खैरुन हाफिजा व हुवा अरहमुर राहिमीन। ऐसा मत करियो कि पहली रात में लट पकड़ दो और पकड़ो लट फल्लाहु खैरुन हाफिजा व हुवा रवो धो सुबह को बेचारी निकले टूटी फूटी और फिर थाना कचहरी हो तो बताया सैयद साहब ने था। इस बात क्लियर कर देता हूँ, समझ में आ रही? अपनी जिंदगी अच्छी गुजारो, इस्लामी तौर तरीके पे अपनी जिंदगी रखो ताकि अल्लाह ताला हमारी सुकून की जिंदगी अता फरमाए। बीबी को गाली मत दो। जो शख्स अगर बीबी पे जुल्म करता है, नबी फरमाते हैं वो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है और हश्र के दिन मैं उसे अपना चेहरा नहीं दिखाऊंगा। और जो बीबी अपने शौहर को सताती है, जुल्म करती है, बेइज्जत करती है, कहना नहीं मानती है, बगैर पूछे गचे मैके को भाग जाती है और शौहर जो कहता है उसका उल्टा करती है, जलील करती है, 5000 की कमाई है 6000 उसके ऊपर ठोक देती है कि ये खर्चा आएगा, ये होगा, वो होगा, यहाँ तक कि हर खाने पे किच हो रही है, लड़ाई झगड़े हो रहे हैं बीबी की वजह से। वो बीबी बहुत ज्यादा बोल रही है, शौहर का दिल दुखा रही है। हद यह है कि लड़ाई इतनी बढ़ गई कि बीबी का रात को बिस्तर अलग है, शौहर का अलग है। तो नबी फरमाते हैं ऐसी बीबी कितनी नमाजें पढ़े, कितने रोजे रखे, कितनी ज़कात, कितनी हज, वो जन्नत में नहीं जा सकती। ये नबी फरमाते वो जन्नत में नहीं जा सकती। इसलिए मैं अपनी बहनों से कहूंगा शौहर की इजाजत के बगैर घर से निकलना जायज नहीं। इंशाअल्लाह हमारी आपकी जिंदगी रही तो फिर मुलाकात होगी, बयान होगा। कुछ बातें मैंने ज्यादा ऐसी कह दी हैं, अगर किसी भाई को बुरी लगी हो तो माफ करना। मेरा कोई दुश्मन नहीं है, मुझे किसी को सताना नहीं, जुल्म नहीं करना। बेटा मेरा मकसद ये होता है कि मैं हर एतबार से उसे समझाने की कोशिश करूं। मुबारकबाद के लायक हैं हाजी नवाब साहब, इन्होंने अपने बेटे की शादी में और इनकी अहलिया और इनके बच्चे और एक भाई हैं ये यहाँ जो डॉक्टर साहब, इनके भाई के बारे में मुझे पता चला, हजरत ने बताया, इन्होंने भी, मुझे बहुत अफसोस है, बहुत दुख है। कुछ इंतकाल, कुछ मौतें ऐसी होती हैं कि कितने ही अपने आंसुओं को रोक लो मगर आंसू नहीं रुक पाते, जो सबके दिल को जख्मी कर जाती हैं, कुछ ऐसी होती है। समझे, मैं उस बच्चे के लिए भी दिल से दुआएं करता हूँ, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए, उसके बाप को सब्र अता फरमाए, माँ को सब्र, और मौला परवरदिगार हर एक के बच्चों को इन तमाम हादसा से बचाए। अब ये ढोल धमाके ताशे गाजे बाजे सब खत्म करो, अब दीनी माहौल की तरफ आ जाओ। प्यारो छोटो बड़ों की इज्जत करो, इधर से गुजरो तो सलाम, उधर से गुजरो तो सलाम, किसी की बहन बेटी को मत तको, नजरें नीचे करके चला करो। समझे, चेहरों पे दाढ़ी, सर पे टोपी, नमाज पढ़ा करो, इमामों की इज्जत करो, उलमा की इज्जत करो। मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ ये मेरे सामने बैठे हैं,
اس لیے کہتا ہوں لا یستخف بحق الا منافق بین النفاق. نبی فرماتے ہیں جو علماء کو کمتر سمجھتا، حقیر سمجھتا، ذلیل سمجھتا، ان کی توہین کرتا ہے، وہ کھلا ہوا منافق ہے. یہ نبی کہتے ہیں کھلا ہوا منافق ہے. اور اللہ تعالیٰ فرماتا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، بے شک میری طرف توجہ دو، بے شک منافقین سب سے جہنم کے سب سے نیچے والے طبقے میں رہیں گے. انشاءاللہ ہماری آپ کی زندگی رہی تو پھر ملاقات. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلاۃ و سلام.